माशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या नाम है? उमर हयात। उमर भाई किधर से हैं? लाहौर से। आप भी लाहौर से? अरे लाहौर से काफ़ी सारे बंदे हैं माशाल्लाह। चेंजिंग आ रही लाहौर में अल्हम्दुलिल्लाह। वो तो चेंजिंग तो पहले भी आई हुई, आज इकट्ठे होके निकल आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, लाहौर कौन सी जगह से आए आप? समनाबाद से। समनाबाद से। कैसा तारुफ था इंजीनियर साहब का? नेगेटिव रहा, पॉजिटिव था, क्या था? इंजीनियर साहब का 2020 में जब कोरोना था तब मैंने इनको नेगेटिव तारुफ से सुना था, ठीक है। और उसके बाद में मैंने एक वीडियो देखी तो मुझे लगा ये तो बंदा बात सही कर रहा है माशाल्लाह। जब दूसरी सुनी इस तरह, फिर आज 4 साल हो गए हैं तकरीबन, तो मैं मुसलसल सुन रहा हूँ। यहाँ पे फर्स्ट टाइम अब इत्तेफाक हुआ आने का। 1 साल से मेरा इरादा कर रहा था आने का, लेकिन आज अल्लाह की तरफ से वक्त मुकर्रर था, तो वो ये हो गया उनकी एक ज़रिया बने कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक सही रास्ता दिखाया। रफ़ील दैन से सुन्नत के साथ नमाज़ पढ़ना शुरू कर दी। पहले कौन सा मसलक फॉलो कर रहे थे? देवबंद को फॉलो। देवबंद की हकानियत सामने आई, चीज़ें सामने आई, बिल्कुल बिल्कुल जो तजाद होता है। इतना प्रैक्टिसिंग नहीं था ना देवबंद में भी कि मैं उनकी हर बात को फॉलो। बाद मैं जो उनकी जो अकायद थे जो शिर्क से पाक थे उनको मैं फॉलो, लेकिन ये जो अंदर वाली बातें अशरफ अली थानवी वगैरह, और आज मैं वाकई सुनता हूँ, देखता हूँ कि मेरे साथ ऐसा ही हुआ कि मुझे भी कुरान तर्जुमे से पढ़ने से मना किया गया था। मना किया गया था? बिल्कुल मना किया गया था। अच्छा, आपने नहीं पढ़ना, अच्छा सिर्फ आप सुने, आप देखें, इसको सिर्फ आयत तलावत करें। तो लेकिन अब जब उनकी बातें सुनी तो इतनी हकीकतें, मतलब वो कहते हैं ना कि मतलब एक्सपोज हुआ सारा कुछ, इस पूरा सिस्टम एक्सपोज हुआ, ये सारे मसलक एक्सपोज हुए। हालांकि मेरी जो फैमिली सारी बरेलवी मसलक से है, ननियाल में, लेकिन मैं देवबंद में था। पहले मुझे वो लोग भाभी कहते थे। अच्छा, पहली भाभी क्या? 2 भाभी हैं। तो अब तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह अब मुस्लिम होना तो ये चाहिए था। इंजीनियर साहब बैठते हैं ना, हमारा एक चैनल है उस पर लाइव बैठते हैं, होना तो ये चाहिए था। जितना बड़ा नाम है इनके अपने उलमा का, देवबंद में मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का, लाइव बैठे हैं, लोगों के सवाल लें। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? लेकिन देख लें, इनके पास तो टाइम ही नहीं है, लोगों के सवालों को टाइम नहीं है। जाहिर है कि वो अपनी ऐसी बातें जो भी वाक़या उन्होंने मियाँ वाला सुनाया, अब ऐसा वाक़या को उसको कैसे बयान करें, कैसे डिफेंड भी करेंगे? सही बात है, बयान क्या करेंगे, डिफेंड क्या करेंगे? बाकी शुक्र अल्लाह का कि लोग चेंज हो रहे हैं। लोग, बहुत से लोग मेरे जानने वाले हल्का अहबाब में अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह सुनते हैं। पहले हम डरते थे इनका नाम लेते लोगों के सामने कि हमें लोग ये क्योंकि इन पर देखो स्टैंप लग कादियानी कोई ग्रुप है, कोई पीछे से ऐसे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह अब ये तस्वीर ली है ना, अब इंशाल्लाह इसको अपनी टीवी पे लगा देंगे। सर अब तो वो तो दौर गुजर गया, वो मुश्किल दौर गुजर गया, अब तो अच्छी भा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो हम इन्हीं के ऊपर फिट होंगे, इन्हीं में से निकल के इनके ऊपर फिट होंगे। जी बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, आपके साथ कौन कौन आया? ये मेरे बहन भाई हैं। अच्छा अच्छा, मेरे भांजे हैं दोनों। अच्छा बच्चों, क्या नाम है बेटा? उमर। उमर। आपका? अबू बकर। अबू बकर। सर अच्छा, आप भी हो बच्चे? क्या नाम है? उस्मान। उस्मान, माशाल्लाह। आपका? हाफिज़ एहसन तारिक। हाफिज़ एहसन भाई। अच्छा जी, आप बताएं आपका फर्स्ट एक्सपीरियंस? जी मैं पहली दफ़ा यहाँ पे तशरीफ़ लाया हूँ जी। ठीक हो गया, कैसा रहा आज का एक्सपीरियंस? मैं समझता हूँ अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र है, मुझे अपने बच्चों को ना ये तरबियत के हवाले से ना एक बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म यहाँ से मुयस्सर हुआ है। मैं अपने बच्चों को अक्सर मस्जिद में, मदारिस में, उलमा की महफिल में लेके जाने का शाइक हूँ। अल्लाह का शुक्र है, मुझे इनकी 2 बातों ने आज वो एक, जैसे ना वो कहते हैं ना कि एक इंसान को झंझोरा है, तो समझे कि शायद मुझे वो उन्होंने झंझोरा है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ कुरान हूँ, लेकिन किसी ने यहाँ से इनसे सवाल किया है कि जो हाफिज़ हो और वो कुरान भूल जाए तो उसके लिए क्या हुक्म है? तो उन्होंने कहा जी ये तो बड़ी सख्त वईद है उसके लिए, और हदीस की रोशनी में मुझे पता है ये बात का, लेकिन एक जो टीचर होता है ना इंसान का, वो इंसान के दिल से उसको ना हार्ट करता है कि भाई आपने ये काम किया हुआ है और आप ये काम भूल चुके हुए, तो ये काम अच्छा नहीं है। आज उनकी इस लेक्चर में एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि ये गलत काम है, उसको चाहिए कि उसको रिवीजन करें। मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला की ज़ात से इंशाअल्लाह ताला कि मेरा अल्लाह मेरे ऊपर रहमत करे, मेहरबानी करे, और इस बात को मद्देनज़र रखते हुए इंशाअल्लाह ताला मैं आज से ही नियत करता हूँ कि अपने कुरान पाक को मुकम्मल याद करने की, और मैं अपने बच्चों को भी इंशाअल्लाह ताला इसी तरकीब की तरफ लेके आऊँगा। क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि मैं अपने बच्चों को दीन की महफिल में और माहौल में लेके जाना पसंद करता हूँ, क्योंकि ये डॉक्टर बन जाएँ, ये इंजीनियर बन जाएँ, ये प्रोफेसर बन जाएँ, ये दुनिया की किसी भी अलूम फ़न के अंदर चले जाएँ, आखिरकार मौत के बाद ये किसी काम के वाले नहीं। जो इनके काम आने वाली चीज़ है वो दीन है, और इस प्लेटफॉर्म से माशाल्लाह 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 अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में, अल्लाह इनकी उम्र में, अल्लाह ताला इनके अलूम में बेशुमार बरकतें अता कर रहे हैं। जो इनकी दूसरी चीज़ जो मेरे दिल में एक बड़ा खटका थी, मैं कल से दुकानदारी कर रहा हूँ, सारा रात में यानी कि जागता रहा हूँ कि मैंने सुबह कल मिर्ज़ा साहब के पास जाना है, तो मेरा क्या मकसद है वहाँ पे जाके? वो तो मसलक का ठीक नहीं है वो बंदा, क्योंकि मेरे दिल दिमाग में ये बात शऊर के तौर पे डाली गई थी यार वो बंदा ठीक नहीं है।
تو ساری رات میں جاگتا رہا ہوں دماغ میں یہ سوال لے کے کہ میں نے کرنا کیا ہے وہاں پہ جا کے. علم تو میں مسجد میں بھی جا کے حاصل کر رہا ہوں, مدرسے میں بھی جا رہا ہوں, مولویوں کی تقریریں بھی سن رہا ہوں. دماغ کہہ رہا ہے کہ نہ جاؤ, دل کہہ رہا ہے کہ جانے میں حرج کیا ہے. میں ساری رات کا جاگا ہوا ہوں. صبح لاہور سے گاڑی نکالی ہے, ڈرائیو کی فجر کی نماز کے بعد, اسٹل یہاں پہ آئے ہیں. کسی مجبوری کی وجہ سے راستے ذرا بلاک تھے, اور وہ بلوکیج کی وجہ کیا تھی؟ علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کا وہاں پہ عرس شریف منایا جا رہا ہے, سارے راستے بلاک ہیں, ساری ٹریفک بلاک ہے. جو ایک مین ڈیسٹینیشن ہے, اچھا دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ سیدھا راستہ, تو سیدھا راستہ تو انہوں نے بند کیا, تو اب جا کے عقل کھلتی ہے. جب سیدھا راستہ بند ہوتا ہے نا, تو انسان کو کتنے راستوں میں سے گھوم کے منزل کی طرف پہنچنا پڑتا ہے. تو یہ آج یہ سمجھ لیں کہ یہ ایک مشاہدہ تھا یہاں پہ پہنچنا. اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی کہ اللہم ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. یہ اللہ پاک تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. یہ عقیدہ ایمان پہلے ہی دل دماغ میں موجود ہے. اللہ کا شکر الحمدللہ اس کو اپنی ذات کے اوپر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش ہے. لیکن اہدنا الصراط المستقیم کا جو راستہ تھا نا, وہ اللہ سے دعا مانگ رہی ہے اللہ پاک پھر ایسے راستے میں چلانا پھر جس کے اوپر تیرا انعام نازل ہوا. پھر ایسے راستے میں مت چلانا جس کے اوپر تم نے گمراہی والوں کے معاملات کو کر کے تو ان کے اوپر غضب کیا ہوا ہے. صحیح ہوگا. اچھا یہ بتائیں, آج آ گئے, آپ نے کہا کہ دل صبح رات کا میں جاگ رہا ہوں اور یہ سوچ رہا ہوں, جی, تو پھر آ کے کیسا فیل کیا؟ ہاں, ان کے بارے میں نا لوگ اکثر اور مشائخ یہ لوگ کہتے ہیں یہ بہکا ہوا آدمی ہے, یہ راہ حق سے بٹا ہوا آدمی ہے. کیونکہ ان کی ایک بات بڑی مشہور ہے, نہ میں وہابی نہ میں بابی, میں ہوں علمی مذہبی علمی کتاب, میں ہوں مسلم علمی کتاب, میں ہوں مسلم علمی کتابی. تو وہ بات دلیل سے کی انہوں نے ماشاءاللہ. لوگ ان کے اوپر بے شمار فتوے لگا رہے ہیں کہ یہ مسئلہ کے قادیانی کو پروموٹ کر رہا ہے. جی ایسے ہی. اس نے وہ مرزا صاحب نے ڈائریکٹ بات کہی, اور بھائی اگر یہ قادیانی کا لیکچر ہوتا تو میں آپ کو پروموٹ کرتا, پروموشن دیتا, آپ کو چیزیں دیتا, بانٹتا کہ بھئی ہمارے لیکچر, ہماری کتابیں, ہماری اسناد, ہماری چیزیں, جو کہ وہ لوگ کر رہے ہیں. وہ تو کہتا قادیانی دجال, وہ تو کہتے ہیں, وہ تو کہہ رہے ہیں. اب اتنی دلیل کے ساتھ اگر کوئی بندہ کرتا ہے تو یہ کسی مرد مجاہد کا ہی کام ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ڈرا ہوا انسان, کوئی بزدل انسان, کوئی گیدر, کوئی اس طرح کی کوئی حرکت کر سکتا ہے. یہ صرف اللہ کی توفیق سے ہے. وما توفیق الا باللہ. اس میں مرزا صاحب کی قابلیت نہیں ہے, میں آپ کو کہتا ہوں. جی ہمیشہ سے یہ ان کے اندر کی قابلیت اللہ کی توفیق سے ہے. اللہ ان میں سے کسی بندے کو چن لے, جس کو چاہے چن لے. میں سمجھتا ہوں یہ شرف مرزا صاحب کے حصے میں آتا ہے کہ وہ دین کی اشاعت کے لیے اپنی جان, اپنی مال اور اپنے معاملات کی درے کیے بغیر اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے کر رہے ہیں. اور وہ ایک بات بڑی زبردست کرتے ہیں, وہ کہتا ہوں بھائی میں آپ ہی کے کتابوں کے حوالے دے کے آپ سے بات کرتا ہوں. اگر تم میں غلط ہوں تو پھر آپ اپنی کتابوں کے جھوٹا کہہ دیں, اور اگر میں صحیح ہوں تو پھر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. کیونکہ ہماری نجات اطیع اللہ و اطیع الرسول کے علاوہ ہے ہی نہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے وہاں پہ لاہور شہر میں آج عرس منایا جا رہا ہے 25 اگست 20 سفر, کل یعنی کہ پیر والا دن ہے. وہاں پہ شیعوں کا بھی امام بارگاہ ہے, وہاں پہ گام شاہ ان کا بھی جلوس ہے. ادھر علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ جن کو یہ داتا صاحب کے نام سے عام معقول کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اگر ان کے بھی معاملات دیکھے جائیں تو وہ خود بھی یعنی کہ اس طاقت اور صلاحیت کے مالک نہیں ہے. جیسے کہ انہوں نے کہا کہ وہاں پہ جوتیوں کا سٹینڈ 120 روپے میں لگتا ہے, اور ہمارے جوتیوں کے سٹینڈ کے بھی کوئی پیسے نہیں. بالکل ایسا ہی ہے. جو دادا صاحب کہتے ہیں کہ بم پکڑ لیتے تھے, وہ چور تو وہ کہہ رہے کہ وہ پکڑ نہیں سکتے. بڑی روشنائی والی بات ہے جو انہوں نے کی ہے. اللہ کہہ رہے کہ یہ بات دل میں اتر جائے اور دل سے زندگی میں اتر جائے, کیونکہ علم عمل کے بغیر ممکن نہیں ہے. ایسے کیونکہ عمل سے بنتی ہے زندگی, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. میں اسی کے ساتھ آپ سے رخصت چاہوں گا. بارک اللہ خیر و احسن الجزاء فی الدنیا والآخرہ. اللہ آپ کے اس چینل کو, اس چھوٹی سی جگہ کو اللہ وسعت والی جگہ بنائے. آمین آمین. کیونکہ اصل مقصد تو یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کم من فیۃ قلیلۃ غلبت فیۃ کثیرۃ باذن اللہ. اور اللہ تعالیٰ کتنی ہی ایسے معاملات ہیں جو چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بڑی جماعتوں کے اوپر غالب کر دیتے ہیں. میں عالم مفقہ مفتی نہیں ہوں. جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے دیا ہوا علم ہے میں اسی کے بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے کر رہا ہوں. یہ ایک وسعت والی جگہ نہیں ہے, یہ ایک چھوٹی جگہ ہے. اور انہوں نے صاف کہہ دیا ہے کہ بھائی آپ کی بڑی مہربانی نیکسٹ ٹائم نہ آئیے گا. نہ یہ وجہ نہیں ہے کہ بھائی میں آئندہ سے آپ سے ملنا نہیں چاہوں گا, یا میں آپ کے لیکچر میں آپ کو بلانا نہیں چاہوں گا, یا میں آپ کو دیکھنا. وہ کہتے ہیں کہ نیا شائق ہے, نیا بندہ ہے, وہ بھی اسی طرح دیکھ کے جائے, سن کے جائے, سمجھ کے جائے, تاکہ وہ اس کی بھی دماغ کی اور کھڑکی کھل جائے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ ان کو اپنا استقامت دے, اور اللہ تعالیٰ ان کو شیطان کے اس غلبے سے بچائے, ان میں اللہ تعالیٰ انا سے ان کو بچائے. آمین. جزاک اللہ بھیا, جزاک اللہ.
ہاں جی دنیا والا